नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से क्यू कैंपस में अरबी ग्रामर क्लास बराए कुरान फहमी में हम सूरह हुजरात की आयत नंबर 15 का तर्जुमा कर रहे थे। इस आयत में एक बड़ा अहम मज़मून बयान हुआ है और ऐसे लोगों की सिफ़ात बयान हुई हैं कि जो ईमान हकीकी रखते हैं, वो ईमान हकीकी जो कि आखिरत में हमारे लिए जहन्नुम से नजात का बाइस होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में फरमाया, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही। मोमिन तो बस वो हैं कि जब वो ईमान ले आए अल्लाह और उसके रसूल पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुम्मा लम यरताबू, फिर वो किसी रैब में, किसी शक में नहीं पड़े। इतने हिस्से का तर्जुमा हमने कर लिया था। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है वजाहदू बेअमवालिहिम व अनफुसिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाहि वजाहदू। वाव इस्तिनाफ का है, इसलिए कि इससे अगला जुमला शुरू हो रहा है। जाहदू अलिफ इस सीगे में बता रहा है कि ये बाब मुफाला है। बाब तफाउल में भी अलिफ होता है, लेकिन वहां साथ ता भी होता है। जाहदू का मादा है जीम, हा और दाल, बाब मुफाअला, और ये माजी का जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। जाहदू फाअला फाअला फाअलू, उसी वजन पर जाहदू, और उन्होंने जिहाद किया, और उन्होंने जिहाद किया बे अमवालिहिम, ये मुरक्कब जारी है, बा हरफ जार, अमवाल पर इसकी वजह से जर है, अमवालिहिम मुरक्कब इजाफी, पूरे का पूरा मुरक्कब जारी और मजरूर मुरक्कब इजाफी। बे अमवालिहिम अपने मालों के साथ, व अनफुसिहिम और अपनी जानों के साथ, फी सबीलिल्लाह अल्लाह ताला की राह में, फी हरफ जार, सबीलिल्लाह मजरूर और मुरक्कब इजाफी, सबील के मानी राह, अल्लाह मुज़ाफ इलैह है, अल्लाह की राह में। और उन्होंने जिहाद किया अपने मालों और अपनी जानों के साथ अल्लाह की राह में। उसके बाद फरमाया उलाइका हुमुस सादिकून, हुमुस सादिकून। इससे पहले भी यह अस्लूब आ चुका है। उलाइका हुमुर राशिदून, उलाइका हुमुस ज़ालिमून। तीसरी बार इस सूरत में आ रहा है उलाइका हुमुस सादिकून, इशारा है बईद का। उलाइका मुतालिका ज़मीर हुम, खबर पर अल लगा हुआ है जिससे हसर पैदा हो गया। उलाइका सादिकून का मतलब होता वो सच्चे हैं। उलाइका हुमुस सादिकून, वही सच्चे हैं। सादिकुन इस्मुल फाइल है, स्वाद दाल काफ मादे से, सादिकुन स्वाद दाल काफ मादे से इस्मुल फाइल
सलासी मुजर्रद में फ़ाइलुन के वजन पर सादिकुन, उसकी जमा सादिकूना, सादिकीना, सादिकीना, वही लोग सच्चे हैं। यानी ईमान का दावा तो बहुत से लोग कर रहे हैं, लेकिन ऐसे लोगों का दावा ईमान सच्चा है कि जिनके अंदर दो खूबियां हैं। नंबर एक, ईमान लाने के बाद वो किसी शक में नहीं पड़े, वो यकसू हो गए, हनीफ, डबल माइंडेड नहीं हुए। उन्होंने हर सूरत में, यकसू मुराद यह है कि उन्होंने हर सूरत में शरीयत को तरजीह दी, आखिरत को तरजीह दी। इस बात की परवाह नहीं की कौन खुश होता है, कौन नाराज होता है, किस काम में फायदा है, किस काम में नुकसान है। जो भी यकसू होकर और अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पर अमल करते रहे। नंबर दो, उन्होंने अल्लाह की राह में माल और जान के साथ जिहाद किया, माल और जान के साथ जिहाद, ये ईमान हकीकी के दो अरकान हैं। नंबर एक, यकसू होना, दिल में यकीन का होना, रैब ना होना, दिल में यकीन होना। और नंबर दो, अमल में जिहाद, यकीन कल्बी और जिहाद फी सबीलिल्लाह, ये ईमान हकीकी के दो अरकान हैं। जिहाद फी सबीलिल्लाह के बारे में अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, हर ऐसी कोशिश कि जिसका मकसद अल्लाह तबारक व तआला के कलमे की सरबुलंदी, अल्लाह के दीन का गलबा हो, वो जिहाद फी सबीलिल्लाह है। इसके तीन मरहले हैं। सबसे पहले जिहाद होता है अपने नफ्स के खिलाफ, अपने इस वजूद पर अल्लाह ताला की शरीयत को गालिब किया जाता है, अपने ज़ाती किरदार में अल्लाह तबारक व तआला के दीन पर अमल का नमूना जाहिर किया जाता है। इसका दूसरा मरहला है तबलीग की सतह पर, दूसरों को भी अल्लाह तबारक व तआला के दीन की बंदगी की दावत दी जाती है। और इस हवाले से कुरान के जरिए से जिहाद का जिक्र आता है, वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, सूरह फुरकान में आता है कि ए नबी, इस कुरान के जरिए से जिहाद कीजिए, कुरान के जरिए से तबलीग करके लोगों को भी अल्लाह के दीन पर अमल की दावत दीजिए। और इस जिहाद का तीसरा दर्जा है कि जब ज़ाती किरदार का एक नमूना पेश करके और तबलीग के जरिए से जब एक जमात फराम हो जाती है, सरफरोशों की, बाअमल लोगों की, जो खुद दीन पर अमल करने वाले होते हैं, तो फिर उन्हें निज़ाम बातिल से टकराया जाता है और ये जिहाद अपनी आखिरी शक्ल किताल फी सबीलिल्लाह के दर्जे में पहुंचता है। निज़ाम बातिल के खिलाफ एक मार्का होता है और उसके बाद पूरे निज़ाम पर अल्लाह के दीन को गालिब किया जाता है। बदकिस्मती से आज हम जिहाद का मतलब सिर्फ किताल लेते हैं, जंग लेते हैं, वरना जिहाद की आला शक्ल है किताल। लेकिन उससे पहले नफ्स के खिलाफ जिहाद, तबलीग के लेवल पर जिहाद, ये जिहाद के इब्तिदाई दर्जे हैं। अगर हम मोमिन हैं तो उसकी दो शराइत हमारे अंदर होनी चाहिए। नंबर एक, यकीन कल्बी, कभी भी हम शरीयत के हवाले से गो मगो का शिकार ना हो। शरीयत का हुक्म आए तो हम उसको तरजीह दें, ये ना देखें कि नुकसान है कि फ़ायदा है। और नंबर दो, हम अल्लाह के दीन के गलबे के लिए माल और जान के साथ जिहाद कर रहे हों, अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भी अमल हो रहा हो, दूसरों तक भी दीन की दावत पहुँचाने का अमल हो रहा हो, और हम किसी ऐसी जमात में शामिल हों जो कि अल्लाह तबारक व तआला के दीन को गालिब करने के लिए कोशिश कर रही हो। अगर यह है तो हम मोमिन हैं, वरना फिर हमारा ईमान वो कामिल नहीं है, फिर हम मोमिन कहलाने के हकदार नहीं हैं। अल्लाह ताला हमें ये दोनों सिफात अता फरमाए, दिल में यकीन कल्बी और अमल में माल और जान दोनों लगाएं। किस काम के लिए? अल्लाह ताला के दीन के गलबे के लिए। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। अब उसके बाद आइए आयत नंबर 16 की तरफ चलते हैं। कुल, ये लफ्ज़ से पहले भी आ चुका है, ए नबी कह दीजिए, अतुअल्लिमूना, अतुअल्लिमूना, मादा है आइन, लाम और मीम, अलामत मुजारे पर पेश और तशदीद इस बात का पता दे रही है कि यह बाब तफील है। अल्लमा युअल्लिमो,
کا مطلب ہوتا ہے سکھانا، باب تفعیل میں اس کے معنی ہوتے ہیں سکھانا، بتانا. اور یہ صیغہ اگر آپ غور کریں گے یہاں پر علامت مضارع تا ہے، آخر میں واو اور نون ہے. یہ باب تفعیل میں مضارع کا جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے. اتعلمون، کیا تم سکھاتے ہو یا کیا تم بتاتے ہو. یہاں صحیح ترجمہ ہوگا کیا تم بتاتے ہو. قل اتعلمون اللہ، اے نبی کہیے کیا تم بتاتے ہو اللہ کو. اللہ مفعول ہے، اس پر حالت نصب ہے. کیا تم بتاتے ہو اللہ کو. بے دینکم، بے دینکم، اپنے دین کے بارے میں. بے دینکم مرکب جاری، دینکم مرکب اضافی. کہیے کیا تم بتاتے ہو اللہ کو اپنے دین کے بارے میں. قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم، واللہ واو پھر استناف کا ہے، اور اللہ یعلم، علم یعلم مادہ عین لام میم باب سمعہ سے، اس کے مطلب ہوتا ہے جاننا. باب تفعیل میں اس کا مطلب سکھانا یا بتانا، اور ثلاثی مجرد میں باب سمعہ سے اس کا مطلب جاننا. یہ مضارع کا پہلا ہی صیغہ ہے علم یعلم، اور اللہ جانتا ہے ما فی السماوات، ما فی السماوات. ما موصولہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے جو کچھ کے. فی حرف جار، اور سماوات یہ سماعن کی جمع ہے، جمع سالم مؤنث ہے. سماواتن، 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 یہ سماعن کی جمع ہے آسمان. اور اللہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے. ما فی السماوات وما فی الارض، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے، اور جو کچھ زمین میں ہے. تم اللہ کو بتا رہے ہو اپنے دین کے بارے میں، حالانکہ وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. اور آیت کے آخر میں فرمایا واللہ بکل شیء علیم، واللہ بکل شیء علیم. واللہ اور اللہ بکل شیء ہر چیز کا. یہاں پر با کا ترجمہ ہمیں کیا کرنا پڑے گا، یہ حرف جار ہے. کل اپنے بعد والے اسم کو مضاف الیہ بنا دیتا ہے، کل مضاف کے طور پر آتا ہے. اور اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. علیم فعیل کے وزن پر اس جو ہے وہ مبالغے کا صیغہ ہے، جیسے خبیر، رحیم اس سے پہلے آ چکا ہے. اسی طریقے پر علیم، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، اور اللہ ہر چیز کے بارے میں جاننے والا ہے. کہیے کیا تم بتاتے ہو اللہ کو اپنے دین کے بارے میں، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ کے آسمانوں میں ہے اور جو کچھ کے زمین میں ہے، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 17 میں ہے یمنون علیکا، یمنون علیکا. یمنون
مادہ ہوتا ہے میم نون اور نون، مضاعف ہے کیونکہ ایک صحیح حرف صحیح 2 مرتبہ ریپیٹ ہو رہا ہے، 2 مرتبہ آ رہا ہے۔ آپ جائیں گے لغت میں، اس کے آگے لکھا ہوگا نون، کہ یہ باب نصرہ سے ہے، نصرہ ینصرو، اس سے یہ بنتا ہے منا یا منو، ینصرو۔ اور یہ صیغہ واو اور نون بتا رہے ہیں کہ یہ جمع کا صیغہ ہے، تو ینصرو، ینصرانے، ینصرونا۔ اب آپ نون صاد را کی جگہ میم نون نون رکھیں گے تو کیا بن جائے گا؟ یم نو نونا، یم نو، یم نو نونا۔ اور یہ قاعدہ ہے مضاعف کا کہ مثل اول کی حرکت پیچھے منتقل ہو جاتی ہے اگر حرف ساکن ہو پچھلا، تو یہ نون کی حرکت پیچھے چلی جائے گی اور یہ ہو جائے گا یمن نونا، یمن نونا۔ اور اب یہ 2 نون ہیں، ان کا ادغام ہوگا، ہم ان کو ایک ہی نون لکھ دیں گے اور یہ بن جائے گا یمن نونا۔ میم نون نون مادے سے باب نصرہ سے یمن نونا، اس کے معنی ہوتے ہیں احسان جتلانا، احسان دھرنا۔ یمنونا وہ جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، تیسرا صیغہ مضارع میں، وہ احسان جتلاتے ہیں علیکا۔ علیکا کیا ہے؟ علا پلس کا کی ضمیر واحد مذکر حاضر کی، علیکا تجھ پر، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر، ادب سے ترجمہ کریں گے، وہ احسان جتلاتے ہیں علیکا اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان اسلمو، ان کے اسلمو، اسلمو مادہ ہے سین لام میم، اور اس سے پہلے اسلمنا آیا تھا باب افعال میں، ماضی کا جمع متکلم کا صیغہ، اب آیا ہے اسلمو باب افعال ماضی، اور یہ تیسرا صیغہ ہے۔ اسلمہ پہلا صیغہ ہوتا ہے افعلا کے وزن پر، اسلمہ، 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 اسلمو، تیسرا صیغہ جمع مذکر غائب۔ یمنونا وہ احسان جتلاتے ہیں علیکا اے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان اسلمو کہ وہ اسلام لے آئے۔ محترم ناظرین، سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 کا ترجمہ بھی ہم کر رہے ہیں، کچھ حصے کا ترجمہ کر چکے ہیں، انشاءاللہ اگلی کلاس میں آیت کے بقیہ حصے کا ترجمہ کریں گے۔ آج ہم نے سورہ حجرات کی آیت نمبر 15 کے حوالے سے بہت اہم بات پڑھی کہ ایمان حقیقی کے لیے علامات کیا ہیں۔ بندہ مومن وہ ہے جو کہ پوری یکسوئی کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اور اپنے مال اور اپنی جان کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کرے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ناظرین، ابھی آپ نے پروگرام عربی گرامر برائے قرآن فہمی کا لیکچر نمبر 32 ملاحظہ فرمایا۔ اب آپ کے سامنے اس لیکچر سے متعلق سوالات پیش کیے جا رہے ہیں۔ ان سوالات کے صحیح جواب دینے والے ناظرین کو کیو ٹی وی کی جانب سے کورس کے اختتام پر سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے۔ سوالات یہ ہیں۔ پہلا سوال، جاہدو کا مادہ ہے جیم ہا دال اور یہ باب ڈیش سے ہے۔ اے تفاعل، بی نصرہ، سی مفاعلہ۔ دوسرا سوال، سبیل اللہ میں
سبیل ڈیش ہے، اے مضاعف، بی مضاف، سی مضاف الیہ۔ تیسرا سوال یعلم باب ڈیش سے ہے، اے سمع، بی تفعیل، سی افعال۔ چوتھا سوال یمنون فعل مضارع میں ڈیش کا صیغہ ہے، اے جمع مذکر حاضر، بی جمع متکلم، سی جمع مذکر غائب۔ سوالات ایک بار پھر سماعت فرمائیے۔ پہلا سوال، جاہدو کا مادہ ہے جیم ہا دال اور یہ باب ڈیش سے ہے، اے تفاعل، بی نصرہ، سی مفاعلہ۔ دوسرا سوال، سبیل اللہ میں سبیل ڈیش ہے، اے مضاعف، بی مضاف، سی مضاف الیہ۔ تیسرا سوال یعلم باب ڈیش سے ہے، اے سمع، بی تفعیل، سی افعال۔ چوتھا سوال یمنون فعل مضارع میں ڈیش کا صیغہ ہے، اے جمع مذکر حاضر، بی جمع متکلم، سی جمع مذکر غائب۔